बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम आदाब ज़िंदगी का न्यू लेसन आपके साथ शेयर करने वाले हैं। वीडियो को शेयर करने से शुरू करने से पहले लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो आज हम शुरू करते हैं। आदाब ज़िंदगी का लेसन है वालिदैन से सलूक के आदाब। माँ बाप के साथ अच्छा सलूक कीजिए और इस हुस्न सलूक की तौफीक को दोनों जहान की सादत समझिए। खुदा के बाद इंसान पर सबसे ज़्यादा हक माँ बाप का ही है। माँ बाप के हक की अहमियत और अज़मत का अंदाज़ा इससे कीजिए कि कुरान पाक ने जगह जगह माँ बाप के हक को खुदा के हक के साथ बयान किया है और खुदा की शुक्रगुजारी के साथ साथ माँ बाप की शुक्रगुजारी की ताकीद की है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, कौन सा अमल खुदा को सबसे ज़्यादा महबूब है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो नमाज जो वक्त पर पढ़ी जाए। मैंने फिर पूछा, इसके बाद कौन सा अमल खुदा को सबसे ज़्यादा महबूब है? फरमाया, माँ बाप के साथ हुस्न सलूक। मैंने पूछा, इसके बाद? फरमाया, खुदा की राह में जिहाद करना। हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक आदमी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा, मैं आपके हाथ पर हिजरत और जिहाद के लिए बैत करता हूँ और खुदा से इसका अजर चाहता हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या तुम्हारे माँ बाप में से कोई एक जिंदा है? इसने कहा, जी हाँ, बल्कि खुदा का शुक्र है दोनों जिंदा हैं। आपने फरमाया, तो क्या तुम वाकई खुदा से अपनी हिजरत और जिहाद का बदला चाहते हो? इसने कहा, जी हाँ, मैं खुदा से अजर चाहता हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, तो जाओ अपनी माँ बाप की खिदमत में रह कर इनके साथ नेक सलूक करो। वालिदैन के शुक्रगुजार रहिए। मोहसिन की शुक्रगुजारी और एहसान मंदी शराफत का अव्वलीन तकाजा है। माँ बाप को हमेशा खुश रखने की कोशिश कीजिए और इनकी मर्जी और मिजाज के खिलाफ कभी कोई ऐसी बात ना कहिए जो इन्हें नागवार हो। बिलखसूस बुढ़ापे में जब मिजाज कुछ चिड़चिड़ा और खुर्रा हो जाता है और वालिदैन कुछ ऐसे तकाजे और मुतालबे करने लगते हैं जो तवक्को के खिलाफ होते हैं, इस वक्त भी हर बात को खुशी खुशी बर्दाश्त कीजिए और इनकी किसी बात से उकताकर जवाब में कोई ऐसी बात हरगिज़ ना कीजिए जो इन्हें नागवार हो और इनके जज्बात को ठेस लगे। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खुदा की खुशनुदी वालिद की खुशनुदी में है और खुदा की नाराज़गी वालिद की नाराज़गी में है। हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बयान है कि एक आदमी अपने माँ बाप को रोता हुआ छोड़कर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हिजरत पर बैत करने के लिए हाजिर हुआ तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाओ अपने माँ बाप के पास वापस जाओ और इन्हें इसी तरह खुश करके आओ जिस तरह तुमने उन्हें रुला कर आए हो। दिलो जान से माँ बाप की खिदमत कीजिए। अगर आपको खुदा ने इसका मौका दिया तो दरअसल ये इस बात की तौफीक है कि आप खुद को जन्नत का मुस्तहिक बना सकें और खुदा की खुशनुदी हासिल कर सकें। माँ बाप की खिदमत से ही दोनों जहान की भलाई है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, वो आदमी जलील हो फिर जलील हुआ। तो लोगों ने पूछा, है खुदा के रसूल कौन आदमी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो आदमी जिसने अपने माँ बाप को बुढ़ापे की हालत में पाया, दोनों को पाया या किसी एक को पाया और फिर इनकी खिदमत करके जन्नत में दाखिल ना हुआ। एक मौका पर तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खिदमत वालिदैन को जिहाद जैसी अजीम इबादत पर भी तरजीह दी है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि एक शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जिहाद में शरीक होने की गर्ज से हाजिर हुआ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पूछा, तुम्हारे माँ बाप जिंदा हैं? इसने कहा, जी हाँ। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाओ इनकी खिदमत करते रहो, यही जिहाद है। एक मरतबा हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि एक बार दो आदमियों को देखा। एक से पूछा, ये दूसरे तुम्हारे कौन हैं? इसने कहा, ये मेरे वालिद हैं। आपने फरमाया, देखो ना इनका नाम लेना, ना कभी इनसे आगे चलना और ना कभी इनसे पहले बैठना। वालिदैन के साथ आजिज़ी और इंकिसारी से पेश आइए। माँ बाप को अपने माल का मालिक समझिए और इन पर दिल खोल कर खर्च कीजिए।
ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا اور اپنے باپ کی شکایت کرنے لگا کہ وہ جب چاہتے ہیں میرا مال لے لیتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کے باپ کو بلوایا۔ لاٹھی ٹیکتا ہوا ایک بوڑھا کمزور شخص حاضر ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بوڑھے شخص سے تحقیق فرمائی تو اس نے کہنا شروع کیا، خدا کے رسول، ایک زمانہ تھا جب یہ کمزور اور بے بس تھا اور مجھ میں طاقت تھی، میں مالدار تھا اور یہ خالی ہاتھ تھا، میں نے کبھی اسے اپنی چیز لینے سے نہیں روکا۔ آج میں کمزور ہوں، یہ تندرست تو کبھی ہے، میں خالی ہاتھ ہوں اور یہ مالدار ہے، اب یہ اپنا مال مجھ سے بچا کر رکھتا ہے۔ بوڑھے کی یہ بات سن کر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم رو پڑے اور بوڑھے کے لڑکے کی طرف مخاطب ہو کر فرمایا، تو اور تیرا مال تیرے باپ کا ہے، ماں باپ اگر غیر مسلم ہوں تب بھی ان کے ساتھ اچھا سلوک کیجیے، ان کا ادب و احترام کیجیے اور ان کی خدمت برابر کرتے رہیے۔ ماں کی خدمت کا خصوصی خیال رکھیے۔ ماں طبعاً زیادہ کمزور اور حساس ہوتی ہے اور آپ کی خدمت کے سلوک کی نسبت زیادہ ضرورت مند ہوتی ہے، اور ان کے ماں باپ کے لیے ہمیشہ یہ دعا پڑھتے رہیے، وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا۔ رضائی ماں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کیجیے، اس کی خدمت کیجیے اور ادب و احترام سے پیش آئیے۔ والدین کی وفات کے بعد بھی ان کا خیال رکھیے اور ان کے ساتھ نیک سلوک کرنے کے لیے مدرجہ ذیل باتوں پر کاربند رہیے۔ ماں باپ کی مغفرت کی دعائیں برابر کرتے رہیے۔ قرآن پاک نے مومنوں کو یہ دعا فرمائی ہے والدین کی وفات کے بعد بھی کہ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ حضرت ابو ہریرہ کا بیان ہے کہ مرنے کے بعد جب میت کے درجات بلند ہوتے ہیں تو وہ حیرت سے پوچھتا ہے، یہ کیوں کر ہوا؟ خدا کی جانب سے اسے بتایا جاتا ہے کہ تمہاری اولاد تمہارے لیے مغفرت کی دعا کرتی رہی اور خدا نے اسے قبول فرما لیا۔ حضرت ابو ہریرہ کا بیان ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی آدمی مر جاتا ہے تو اس کے عمل کی مہلت ختم ہو جاتی ہے، صرف 3 چیزیں ایسی ہیں جو مرنے کے بعد بھی فائدہ پہنچاتی رہتی ہیں، ایک صدقہ جاریہ، دوسرے اس کا پھیلایا ہوا وہ علم جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں، تیسرے وہ صالح اولاد جو اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتی ہے۔ والدین کے کیے ہوئے عہد و پیمان اور وصیت کو پورا کیجیے۔ ماں باپ کے دوستوں اور ماں کی سہیلیوں کے ساتھ بھی حسن سلوک کرتے رہیے۔ اس کے بعد ہے ماں باپ کے رشتہ داروں کے ساتھ بھی برابر نیک سلوک کیجیے۔ اگر زندگی میں خدا نخواستہ ماں باپ کے ساتھ سلوک کرنے اور ان کے حقوق ادا کرنے میں کوئی کوتاہی ہو گئی ہے تو پھر بھی خدا کی رحمت سے مایوس نہ ہوں، مرنے کے بعد ان کے حق میں برابر خدا سے دعائیں مغفرت کرتے رہیے۔ توقع ہے کہ خدا آپ کی کوتاہی سے درگزر فرمائے اور آپ کا شمار اپنے صالح بندوں میں فرما دے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر کوئی بندہ خدا زندگی میں ماں باپ کا نافرمان رہا اور والدین میں سے کسی ایک یا دونوں کا اسی حال میں انتقال ہو گیا تو اب اسے چاہیے کہ وہ اپنے والدین کے لیے برابر دعا کرتا رہے اور خدا سے ان کی بخشش کی درخواست کرتا رہے، یہاں تک کہ خدا اسے اپنی رحمت کے ساتھ نیک لوگوں میں لکھ دے۔ یہاں پہ آج کے آداب ختم ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے، آج کی ویڈیو یہیں پہ ختم ہوتی ہے اور مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ کل ہم حاضر ہوں گے نئے آداب کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔